नाज़रीन, बिजली फराहम करने वाली कंपनी ने पुलिस से सिक्योरिटी मांग ली। बिल एक मगर टैक्सेस अनेक। आपको वो मालूम भी नहीं जो टैक्सेस आपसे लिए जा रहे हैं जो असूलन वसूल नहीं किए जाने चाहिए। शराब पिए हमारे हुक्मरान, तवाइफ नाचे सियासतदान के पास, रक्स सरूर की महफिलें ये लुटेरे जमाएं, रकासाओं को अपनी बैठकों में ये चोर बुलाएं और बिलाखिर बिल हमें अदा करना पड़े। ये किस किताब में लिखा है? खुद तो ये चोर लुटेरे कभी टैक्स तो भरते नहीं और गरीबों पर बोझ दर बोझ डाल रहे हैं। गरीब बेचारे खुदकुशियां करने पर मजबूर हैं और इनकी अयाशियां ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही। गरीब अपने ख़ानदान को जहर पिलाकर मार रहा है। ये चोर लुटेरे अपने आबाई गांव लंदन से ही फारिग नहीं हो रहे। नाजरीन, चाहे कोई लंदन में हो या अमेरिका में हो, किसी पर गिरा गुजरे या दिल को बुरा लगे, हकीकत बताना मेरा फ़र्ज़ है और मैं हकीकत हर हाल में आपके सामने रखने के लिए तैयार हूँ। आपके एक बिल में क्या क्या टैक्सेस लगाए जाते हैं, बिलों में खुफिया टैक्सेस किन किन इशिया पर लगाए जाते हैं और वो कौन सा टैक्स है जो सुप्रीम कोर्ट ने लेने से मना किया है लेकिन फिर भी आप देते हैं। बिजली के बिल अचानक ज़्यादा क्यों आने शुरू हुए? नाज़रीन, इस वीडियो में हम आपको बिल माफिया की सारी खुफिया साजिशें बताएंगे और साथ ही आपको बताएंगे कि आपके घर में अगर 2 बल्ब चल रहे हैं, बिजली का बिल लाखों में क्यों आ रहा है। नाज़रीन, आपकी बिजली 16,000 की खर्च हुई, 16,000 के टैक्सेस डालकर बिजली का बिल 34,000 दे डाला और हालिया बिजली की फी यूनिट में 5 रुपये 40 पैसे भी महंगा कर दिया। तो समझ लीजिए मुल्क हुक्मरानों ने लूट लिया और खुद भाग चुके हैं। और दोस्तों, वीडियो में आगे जाने से पहले एक छोटी सी गुजारिश है कि हमारे चैनल इन्फोनामा और हमारे टिकटॉक और इंस्टाग्राम अकाउंट को ज़रूर फॉलो कर लीजिए। किसी भी सब शख्स का ताल्लुक आमदन के हिसाब से किसी भी तबके से हो, बिजली के बिल में छुपे अखराजात से हर कोई हैरान और परेशान नजर आ रहा है। हुकूमत ने बड़ी शातिर दिमागी से आपके बिजली के बिलों में वो टैक्सेस शामिल किए हैं जिनका आपको इल्म भी नहीं। नौबत यहाँ तक आन पहुँची है कि यानी कि आइस्को इस्लामाबाद में बिजली जो फराहम करने वाली कंपनी है ने बाकायदा ख़त लिखकर पुलिस से दरख्वास्त की है कि इनके दफातर पर पुलिस की नफरी तैनात की जाए। इस खत के मुताबिक सारिफीन मुख्तलिफ दफातर के बाहर बिल लेके सरे एहतजाज हैं और कंपनी के जो मुलाजमीन हैं वो बेचैनी महसूस कर रहे हैं। आइस्को रावलपिंडी के सुपरिटेंडेंट इंजीनियर की जानिब से सिटी पुलिस ऑफिसर रावलपिंडी को लिखे जाने वाले ख़त में सूरत हाल को अलार्मिंग करार दे दिया गया है और इसमें आइस्को की तनसीबात को नुकसान पहुँचाने वालों को मद्देनजर रखते हुए तमाम दफातर पर पुलिस की नफरी तैनात करने की दरख्वास्त की गई है। आइस्को की बेचैनी अपनी जगह, लेकिन वाज़ह है कि पीडीएफ की इत्तेहादी हुकूमत के दौर में बिजली की कीमत में औसतन 100 गुना इजाफा होने के बाद निगरान हुकूमत ने भी फी यूनिट को मजीद बढ़ा दिया। इसी तरह बिजली बनाने के लिए जो दरामदी फ्यूल जैसे कि तेल, गैस और कोयला और फर्नेस ऑयल की कीमतों में भी रवामा जो है ना इजाफा हुआ है, जिसकी वजह से बिल के अंदर होशरुबा इजाफा देखने को मिला है जो कि बेतहाशा बिल की वजह बना है। दोस्तों, आप अपने बिलों को देखें तो यूनिट कम इस्तेमाल हुए होते हैं और ताहम बिल हद से ज़्यादा आ रही हैं। आखिर ये माजरा क्या है और बिजली के बिल में कौन कौन सी मद में और क्यों पैसे वसूल किए जा रहे हैं? दरअसल कहानी कुछ यूँ है कि बिजली के बिल में कीमत यूनिट के इस्तेमाल के साथ साथ बढ़ती रहती है। यानी जैसे जैसे इस्तेमाल शुदा यूनिट बढ़ते हैं तो जो आपके यूनिट बढ़ रहे होते हैं उसी तरह उस यूनिट की जो कीमत है वो भी बढ़ रही होती है। और दूसरी अहम बात कि ये बिजली के बिल में एक हिस्सा फराहम करने वाली कंपनी को वाजिबुल अदा रकम होती है, जबकि दूसरी तरफ बराह रास्त हुकूमती मौसूलात होते हैं जो बिजली के बिल के साथ सारिफ से वसूल किए जाते हैं। बिजली की कीमत के अलावा बिल एक अहम चीज़ यानी कि फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट यानी कि FPA जो बिजली पैदा करने वाले ज़राए जैसे कि ईंधन, कोयला, फर्नेस ऑयल या गैस की लागत पर मुनहसर होता है, जिसका तखमीना हर माह लगाया जाता है और फिर सारिफ के सर पर डाल दिया जाता है और उसे वो सारिफीन हम लोग होते हैं, मैं और आप। इस मामले में रुपये की कदर
کی اہمیت بھی عملی ہوتی ہے کہ روپے کی اس ٹائم ویلیو کیا ہے. اس طرح فلم میں فرنسنگ کاسٹ سرچارج کی مد میں فی یونٹ 45 پیسے صارفین سے وصول کیے جاتے ہیں، جو کہ دراصل گردشی قرضے کو کم کرنے کے لیے لگایا گیا ہے. کے الیکٹرک یعنی کہ کراچی الیکٹرک کی جانب سے جاری کردہ بلوں میں یہ رقم PHL ہولڈنگ کے نام سے لی جاتی ہے. اسی طرح سیمائی اور کوارٹرلی ٹیرف ایڈجسٹمنٹ یا DMC کی مد میں بھی صارفین سے اس وقت پیسے وصول کیے جاتے ہیں جب حکومت بجلی کے بلوں کی قیمت کے اندر رد و بدل کرنے کی سوچ رہی ہوتی ہے. اور دوسری جانب چند اخراجات اور ٹیکسز ایسے ہیں جو کہ براہ راست حکومت کی جانب سے ایڈ کیے جاتے ہیں اور ان کا بجلی فراہم کرنے والی کمپنی سے کوئی براہ راست تعلق نہیں ہوتا. مثال کے طور پر اگر ہم لیے جانے والے بل کو سامنے رکھ کر بات کریں، یعنی کہ جو ابھی ہمارے بل چل رہے ہیں، تو اس میں سب سے زیادہ تر جو ہے نا ہمارا جنرل سیل ٹیکس کی مد میں لیا جا رہا ہے، جو ٹیکس لیا جا رہا ہے، جو 18% کے حساب سے 5,768 روپے بنتا ہے. اور اس کے علاوہ آپ ٹیکس فائلر نہیں ہیں تو بجلی کے بل میں انکم ٹیکس بھی لگ کر آئے گا. اور انکم ٹیکس کی بجلی کے بلوں کے ذریعے وصولی بھی ایک متنازع عمل ہے. اسی طرح حکومت دو اور مرتبہ بھی صارفین سے براہ راست پیسے وصول کرتی ہے. اس میں فیول ایڈجسٹمنٹ پرائس کے اوپر لگایا جانے والا GST ہے اور دوسری ٹی وی فیس ہے. جی آپ دیکھ لیں کہ ٹی وی فیس ابھی بھی لی جا رہی ہے. جن کے گھر میں ٹی وی نہیں ہے ان کی بھی ٹی وی فیس آ رہی ہے. ہمارے گھر میں ٹی وی نہیں ہے پھر بھی ٹی وی فیس آ رہی ہے. ٹھیک ہے. اور زیر غور بل میں حکومتی محصولات مجموعی طور پر 8,834 روپے بن جاتے ہیں. ایسے میں جب ایک سوشل میڈیا صارف نے لکھا کہ بجلی کا بل راتوں کی نیند اڑانے کے لیے کافی ہے، تو شاید انہوں نے ملک کی اکثریت کی ترجمانی کی ہو. دوستو، جیسا کہ امتحان کے اندر توقع سے زیادہ نمبر آنے پر رزلٹ کارڈ کو کئی بار غور سے دیکھنے پر بھی یقین نہیں آتا کہ یہ آپ کا ہی رزلٹ ہے، تو ایسی کچھ صورتحال اگست کے بعد آنے والے بجلی کے بلوں کی بھی ہے. لیکن اس بار یہ حیرت کچھ خوشگوار نہیں ہے. بجلی کا بل دیکھتے ہیں اور آپ دیوار پر لگے ہوئے AC یا میز پر پڑی ہوئی استری کو مرد الزام ٹھہراتے ہیں. لیکن جب آپ کی نظر استعمال شدہ یونٹ پر پڑتی ہے تو کہ کچھ گزشتہ مہینے سے کچھ زیادہ نہیں ہے، وہ جائزہ لینے کے بعد آپ کی نظریں انگریزی کے 3 حروف پر پڑتی ہیں، FPA، اور اس کے سامنے لکھی گئی رقم پڑھ کر آپ کے اوسان خطاب ہو جاتے ہیں کہ FPA یعنی کہ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں لکھی گئی رقم دیکھ کر آپ بالآخر اس بل کی ذمہ داری برقی آلات یا گھر کے کسی فرد پر نہیں بلکہ موجودہ حکومت کو ہی ٹھہراتے ہیں. اور بدقسمتی سے اس موسم گرما میں یہ کہانی گھر گھر کی ہے. اور گزشتہ 2 ماہ سے سب اپنے گھر کے بجٹ یہ سوچ کر بنا رہے ہیں کہ ابھی بجلی کا بل آنا باقی ہے، اور ساتھ ہی بجلی کے بل کا بہت جائزہ لینے والے FPA سے متعلق سوالات بھی اٹھا رہے ہیں. لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، اپنے بچوں کو زہر کھلا رہے ہیں، خود کو آگ لگا رہے ہیں، وہ طرح طرح سے اپنی جان چھڑوا رہے ہیں. کچھ لوگ تو اتنے باہمت ہیں کہ سڑک کے کنارے بل اٹھا کر احتجاج کر رہے ہیں تاکہ حکومت ہوش کے ناخن لے. لیکن افسوس در افسوس کہ کان پر ایک جوں تک نہیں رینگتی. سارے اپنے نشوں میں مدہوش ہیں اور مدغم ہیں. لوگ مرتے ہیں تو بھاوے مر جائیں، مرنے دینے. یہ تو بس ایک فکر لاک ہے، شیر آ رہا ہے کہ گدھا آ رہا ہے کہ کھوتا آ رہا ہے کہ بلی آ رہی ہے. وہ تو صرف یہ جانتے ہیں کہ کس طرح کروڑوں روپے خرچ کر کے پوری سابقہ کابینہ کو لندن پہنچانا ہے تاکہ نواز شریف کو پاکستان کے حالات سے خبر کیا جائے. ہونے سے یہی فکر ہے کہ نواز شریف کو پاکستان کیسے لایا جائے، کس طرح عمران خان کو سزا دلوائی جائے. اس سے کوئی سروکار نہیں ہے کہ کوئی اپنی جان لیتا ہے، اپنے بچوں کو زہر دیتا ہے. وہ اس ملک کو کھا رہے ہیں اور وہ یہ سلسلہ تب تک جاری رہے گا جب تک عوام سو رہی ہے اور ان کا ضمیر نہیں جاگ جاتا. اللہ تعالیٰ سے ہماری یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کی حالت پر رحم فرمائے. آمین. دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو. امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی. اگلی ویڈیو تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.